बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मोहतरम दोस्त कि जो पब्लिक फिगर बनने के लिए बहुत बेताब हैं और एक हद तक बन भी गए हैं, और उनको मैंने तकरीबन हमेशा खुश पाया। आई फाउंड हिम हैप्पी। खुश मैंने उनको देखा, खुशी में देखा, मैंने उनको परेशान नहीं देखा। और अगरचे बड़े वसाइल भी ज़रा बेहतर हैं, लेकिन उन्हीं के घर के, उन्हीं के जो दीगर जो उनकी सिबलिंग्स हैं, उनको मैंने ऐसा नहीं कि वो हमेशा खुश रहते हों। तो गोया उनको एक बहुत बड़ी कामयाबी जो है, बहुत बड़ी कामयाबी जो है वो नसीब हुई, बहुत बड़ी कामयाबी उनको नसीब हुई। और इस बड़ी कामयाबी जो है, मैं खुश रहना यकीनन एक बड़ी कामयाबी है। खुश रहना यकीनन एक बड़ी कामयाबी है, और परेशान रहना यकीनन नाकामी है और बड़ी नाकामी है, क्योंकि इंसान को बुनियादी तौर पे खुश रहना चाहिए। अब ये जो मोहतरम दोस्त हैं, इन पे मैंने इनकी खुशी की वजह जानना चाहिए। मैंने जानना चाहा कि ऐसी आखिर कौन सी बात है, ऐसी आखिर कौन से सीक्रेट्स हैं कि जिनकी वजह से, ऐसी कौन सी पॉलिसी और ऐसी कौन सी हिकमत अमली है कि जिसकी वजह से ये मोहतरम दोस्त हैं वो खुश रहते हैं और तकरीबन हर वक्त खुश ही रहते हैं। तो मैं कुछ चीज़ें जो हैं, जो मैंने उनकी शख्सियत से मैंने नोट की हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जो चीज़ें मैंने उनकी शख्सियत से मैंने नोट की हैं और उनकी खुशी की वजह बनी है, वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। और ये ना सिर्फ ये कि उनकी खुशी की वजह बनी है, और बल्कि उनकी पॉपुलैरिटी की वजह भी बनी है, और उनकी कामयाबी तकरीबन हर एक शोबे के अंदर, ज़िंदगी के हर एक पहलू से उनकी खुशी का और उनकी कामयाबी का सबब बनी है। ये वो सीक्रेट्स हैं जो आज हम जिन पे बात करने जा रहे हैं। कोई इतने सीक्रेट्स भी नहीं हैं, ओपन सीक्रेट्स हैं, लेकिन उनका जानना हमारे लिए बहुत मुफीद और मददगार मुआवन साबित हो सकता है, ताकि हम भी खुश रह सकें। और यकीनन खुश रहना, जैसे मैंने अर्ज़ किया, एक बड़ी कामयाबी है, और खुश ना रहना, परेशान रहना एक बड़ी नाकामी है। एक इंसान दुनिया में अगर खुश है तो समझें उसने दुनिया का सब कुछ हासिल कर लिया, सब कुछ हासिल कर लिया। और अगर एक इंसान बहुत कुछ होते हुए भी नाखुश है तो गोया वो इंसान महरूम रहा। क्या रहा? महरूम रहा, और नाकाम रहा, महरूम रहा, क्योंकि वो सारी चीज़ें अपनी जगह पे, लेकिन वो सारी चीज़ें जो मिल के भी अपना असल मकसद जो है उस इंसान का वो पूरा नहीं कर पाई, वो है खुशी। तो इनको मैंने देखा कि मेरे जो मोहतरम दोस्त हैं, जिनका मैं ज़िक्र आपसे कर रहा हूँ, ज़िक्र खैर आपसे कर रहा हूँ, ये तो एक तरह का केस स्टडी है और एक अहम केस स्टडी है। वो मैंने उनको देखा कि वो हमेशा किसी भी चीज़ का ब्राइट पहलू, किसी भी वाक़ये का, किसी भी होने वाली डेवलपमेंट का, और हर वो डेवलपमेंट के जो उनकी ज़ात से रिलेटेड है या किसी तरीके से उनको इम्पेक्ट करती है, वो इसका ब्राइट पहलू जो है वो देखते हैं। और उसके जो कह लें कि नेगेटिव पहलू हैं, उनको बाद में और बहुत थोड़ा देखते हैं, और ज़्यादा जो है वो किसी भी चीज़ के और ब्राइट पहलू को देखते हैं। जो लोग उनको मिलने जाते हैं, जिन लोगों से उनका राब्ता रहता है, इनकी शख्सियत के भी ब्राइट पहलू उनके पेश नज़र रहते हैं, और वो जानते हैं कि उनके मिलने वाले जो हैं वो उनके अंदर कौन कौन सी खूबी है। वो खूबियाँ तलाश करने पे मेहनत करते हैं,
وہ خامیاں تلاش کرنے پہ محنت نہیں کرتے، لیکن اکثر کہتے ہیں کہ بھئی جہاں پہ آپ کا لین دین کے معاملات ہوں، جہاں پہ آپ کے لین دین کے معاملات ہوں یا کوئی اہم معاملہ جو ہے وہ زیر غور اور زیر بحث ہو، وہاں پہ آپ تھوڑے پریکٹیکل ہو جائیں۔ ادروائز وہ کہتے ہیں کہ آپ پازیٹیو رہیں، آپ آپٹیمسٹک رہیں، آپ اس انسان کی شخصیت کا جو برائٹ پہلو ہیں آپ ان کی طرف دھیان دیں اور انہی کا تذکرہ بھی کرتے رہیں۔ ایک بات میں نے ان کے اندر یہ دیکھی ہے، ایون یہ تو شخصیات کی اور ان سے ملنے والے افراد اور ان کے جاننے والے افراد کے بارے میں ہوگی بات، تو وہ خامیاں تلاش نہیں کرتے، تو لیکن بہرحال جہاں پہ معاملات لین دین کے ہوں، جہاں پہ کوئی اہم بات پیش نظر ہو، وہاں پہ پھر وہ ذرا پریکٹیکل ہو جاتے ہیں۔ پھر آگے میں نے دیکھا کہ جی وہ دیگر جو چیزیں ہیں، ان کی دیگر جو ہونے والی چینجز ہیں، ان کی بھی وہ برائٹ پہلو پہ فوکسڈ رہتے ہیں، اور اگرچہ پھر بہتری لانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جہاں تک سچویشن لے آئی ہے، جہاں تک سرکمسٹانسز لے آئے ہیں اور حالات کو، وہاں سے مزید بہتری جو ہے وہ کس طریقے سے لائی جا سکتی ہے، اور وہ کانفلکٹ نہیں کرتے، ٹکراؤ نہیں کرتے، بلکہ وہ کسی بھی کہہ لیں کہ جو بھی سچویشن، جو بھی صورتحال، اس کا وہ دیکھتے ہیں کہ مثبت سائڈ کیا ہے۔ آگے چلتے ہوئے یہ صاحب جو ہیں یہ اس بات کو پروپوگیٹ کرتے ہیں اور عمل بھی کرتے ہیں کہ بھائی اچھے انسان بنو، اچھے انسان بنو گے تو ہی آپ اچھا مسلمان بھی بنیں گے۔ اگر آپ اچھے انسان نہیں بن پائیں گے تو اچھے مسلمان بھی آپ نہیں بن پائیں گے، آپ خوش بھی نہیں رہ پائیں گے۔ تو وہ اچھے انسان ہیں، بہت کچھ درگزر کرنے والے اچھے انسان ہیں خود بھی، اور اس بات کو پروپوگیٹ بھی کرتے ہیں۔ اور تیسری بات ان کی شخصیت کی یہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ تیسری بات جو ان کی شخصیت کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی زندگی کے اندر آپ مستقل نوعیت کا ایک اہم مقصد جو ہے وہ آپ کے رہنا چاہیے۔ ایسے نہ ہو کہ جی آپ محض روپیہ کمانے کے اندر لگے رہیں، اور جو ایک روٹین کی جو مصروفیات ہیں، جو ٹیڈیس چیزیں ہیں، جو روٹین کے جو کورس ہے، جو روٹین کے کام ہیں، اور جو محض ایک عام آدمی جو ہے، جو محض ایک میٹیریلسٹک انسان جو ہے، اس کے نقطۂ نظر سے جو کام ہے محض وہی کام نہ کریں، بلکہ آپ اپنی زندگی کے اندر کوئی اہم مقصد رکھیں، کوئی اچھا مقصد رکھیں، اور یہ اچھا اور اہم مقصد جو ہے یہ مستقل نوعیت کا ہونا چاہیے، پرماننٹ ہونا چاہیے، کہ جب تک آپ حیات ہیں، کہ جب تک آپ کی سانس چل رہی ہے، آپ اس کام کے لیے جد و جہد جو ہے، محنت جو ہے، کوشش جو ہے وہ لگے رہیں، اور اس کے اندر یہ آپ کو بہت اچھا ٹائم پاس بھی دے گا، یہ آپ کو سیلف اسٹیم بھی دے گا، یہ آپ کو خوشی بھی دے گا، یہ سینس آف پرپز بھی دے گا۔ اور سچ پوچھیں تو زندگی کے جو تشنا، زندگی کے اندر جو اکثر لوگوں کے اندر ایک تشنگی سی رہ جاتی ہے، یہ اس کو بھی انشاءاللہ پورا کرے گا۔ یہ سمجھتا ہوں کہ میرے لیے، آپ کے لیے، اور تمام تر احباب جو ہیں میرے سننے والے اور دیگر بھی جو لوگ ہیں، ان کو یہ 3 باتیں جو ہیں وہ پہنچانے کی ضرورت ہے، ان سے ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ 3 چیزیں انسان کو انشاءاللہ ایک بہتر زندگی بھی دیں گی، اور دنیا کی زندگی کو بہتر کریں گی، اور اخروی زندگی کو بہتری کا سبب بھی بنے گی۔ جزاک اللہ۔